पर तो नहीं होते ना, लेकिन अल्लाह कह रहा पर बिछा दो, अपने माँ बाप के लिए पर बिछा दो। पर बिछाने का क्या मतलब? मैं बताया करता हूं कि इस आयत को किसी तफसीर से मैं नहीं समझा, ना कोई तफसीर वाला ये तफसीर की तरफ जाएगा। ये जो मेरा कॉलेज का एक दौर है, एक तबलीग का दौर है। कॉलेज दौर में जब हमारे गांव के करीब दरियाए रावी है, उसके किनारे जंगल था बहुत बड़ा, उसमें हम शिकार खेलने जाते थे। एक एक हफ्ता जंगल में पड़े रहते थे, तो साथ खाने का सामान, साथ सारे हशम खदम, और एक एक हफ्ता हम शिकार खाते। तो वो तीतर को लगता था ना छरा, वो छरे लगते थे तो गिरता था, तो यूं उसके पर यूं हो जाते थे। मेरे आंखों के सामने वो तीतर नजर आ रहे हैं, वो यूं ऐसे गिरते थे और यूं गर्दन टेढ़ी होती थी। और इसका मतलब ये होता था कि अब मैं तेरे बस में हूं, ज़बा कर या छोड़ दे, मेरा बस खत्म हो चुका। तो आय हाय हाय, कुर्बान जाऊं कुरान की खूबसूरती पर। मेरा रब कहता है अपने परों को बिछा दे माँ बाप के आगे, जैसे जख्मी परिंदा तेरे आगे बिछ जाता है कि ज़बा कर दो साहब, भून के खा या कबाब बना के खा, अब तेरे हवाले हूं। ऐसे ही माँ बाप के आगे यूं हो जा। क्या खूबसूरत ताबीर की है। ला तक़ुल लहुमा उफ, ऊं भी न कर। आपने फरमाया काश मेरे वालिदैन होते। तमन्ना की, 2 महीने के थे मां के पेट में तो बाप का इंतकाल हो गया, या और नहीं तो मेरी मां तो होती, मेरी मां तो होती। और मैं इशा की नमाज के मुसल्ले पे खड़ा होता और मैं सूरत फातिहा शुरू कर चुका होता, और इधर से मेरी मां कहती मोहम्मद, तो मैं मां के लिए नमाज तोड़ देता। मैं कहता लब्बैक या उम्मा। हज का सफर है, 63 साल उम्र है, मां को फौत हुए 57 साल गुजर चुके हैं। आप हाजियों के साथ अबवा से गुजरते हैं, 10 मील आगे बस्ती है, पहले कब्र आ जाती है। आपने एहराम बांधा हुआ है, सर नंगा है, अप्रैल का महीना है, मां की कब्र से गुजरे 57 साल में आदमी क्या कुछ नहीं भूल जाता। लेकिन मेरे नबी के दिल का जख्म उसी तरह भरा नहीं है, उसी तरह ताजा है। आप ऊंटनी से उतर गए और मां की कब्र के सराने आके यूं बैठे, घुटने उठाए और हाथ यहां रखे और सर दिया घुटनों में ऐसे, और यूं सर नीचे करके जो रोए हैं जैसे छोटे बच्चे रोते हैं। आपने देखा छोटे बच्चे घरों में ऐसे रोते हैं, हम भी बहुत रोए इस तरह मुंह घुटनों में देकर। तो मेरे नबी घुटनों में मुंह देकर जूं रोए, जूं रोए, जूं रोए, कई घंटे रोते रहे। सन 2000 में मैं हजरत आमना की कब्र की ज़ियारत के लिए पहुंचा। ढूंढते ढूंढते अल्लाह ने पहुंचाया, एक रहबर को साथ लिया। वो पहाड़ों के अंदर वो कब्र है, तो वो अंदर हमें ले गया। रास्ता कोई नहीं था, जिसको पता हो वो पहुंचा सकता है, वैसे कोई नहीं जा सकता। हो काले पहाड़, छोटे छोटे, कांटेदार झाड़ियां। एक पहाड़ी होगी इतनी ऊंची जितनी आपकी छत है, उसके ऊपर बाकी पहाड़ तो ऐसे थे, नोक निकली हुई, वो ऊपर फ्लैट था, कोई 10 बाई 10 तकरीबन। वहां मेरे नबी की मां आराम कर रही थी। तो मैंने चारों तरफ देखा तो 2000 यानी सिर्फ 12 साल पहले जंगल, वीराना, वहशत। 1400 साल पहले यहां क्या होगा। मैं अल्लाह की बेनियाजी से कांप रहा था कि मेरे रब, जिसकी खातिर तूने कायनात बनाई, यहां इस जंगल में उस पर इतना इम्तिहान डाला, वो भी 6 साल की उम्र में। बाप देखा नहीं, बहन कोई नहीं, भाई कोई नहीं, खाला कोई नहीं, कोई साथी कोई नहीं। 3 दिन बाद ये मौत आती तो मक्के में आती,
تو کئی سینے سے لگاتے. 3 دن پہلے یہ موت آتی تو مدینے میں آتی، کئی سینے سے لگاتے، مدینے سے بھی نکالا اور مکے سے بھی دور کیا، اور جنگل کے اندر صرف 25 سال کی عمر میں اما آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ موت نے وار کیا. اور اللہ کے نبی گھبرا گئے. 6 سال کے بچے کو سمجھ میں نہیں آ رہا کہ یہ کیا ہو رہا. حضرت آمنہ بول نہیں پا رہے. مجھے لگتا ہے غالباً ہارٹ اٹیک ہوا ہوگا. 3 افراد، والدہ، خادمہ ام ایمن اور میرے نبی. اور حضرت آمنہ یوں تڑپ رہی تھی، ایسے پہلو بدل رہی تھی، تڑپ رہی تھی، اور آپ سہمے ہوئے بیٹھے تھے اور سمجھ میں نہیں آ رہا تھا ہوا کیا ہے. پھر حضرت آمنہ نے آخر میں اپنے آپ کو، ہارٹ اٹیک میں بولا نہیں جاتا، مجھے ہوا تھا تو مجھے پتا ہے بولا نہیں جاتا. آخر بجھتی شمع بھڑکی کا بیٹا ہر زندہ نے مرنا ہے، ہر جوانی نے ڈھلنا ہے، اور لگتا ہے میرے جانے کا وقت آ چکا ہے. ولد تو طہرن، تو ایسا پاک ہے کہ تیرے ذریعے سے سارا عالم پاک ہوگا. اور شمع بجھی اور چھوٹا سا معصوم بچہ ماں کے سینے پر سر رکھ کے جو رویا ہے. کاش تم اس جگہ پہ ہوتے. اس خوبصورت ملک میں تم ابوا کو کیسے جانو، اور میں تمہیں کیسے بتاؤں. میں ہزاروں دفعہ یہ قصہ سنا چکا ہوں. مجھے ہر دفعہ رونا آتا ہے کہ میں وہاں اپنے آپ کو محسوس کرتا ہوں کہ ہائے، یہاں اس جگہ اتنا بڑا امتحان، اور صرف 6 برس کا. کون وہاں قبر بنانے آیا؟ کوئی گزرے ہوں گے، ویسے تو کسی کے بس میں نہیں وہاں قبر بنانا. جب پہاڑ سے نیچے اترے تو ہمارے نبی پھر بھاگے. جب ام ایمن اوپر پہنچی ہیں تو کیا منظر تھا کہ ابوا کے پہاڑ بھی روئے اور زمین آسمان بھی روئے اور ہر پتھر رویا کہ 6 سال کا معصوم بچہ 2 جہان کا سردار ہے، جنت کا چابی بردار ہے، اللہ کا جھنڈا ان کے ہاتھ میں ہوگا، شفاعت ان کی کہ طفیل حساب ہوگا، ان کی شفاعت کے ساتھ پل پار ہوگا، ان کے صدقے جنت کا دروازہ کھلے گا، ان کے صدقے جنت میں داخلہ ہوگا، ان کے صدقے گناہوں کی معافی ہوگی. اور اتنی بڑی ہستی والضحی واللیل اذا سجا کا ٹائٹل لینے والا، وما ارسلناک الا کافۃ للناس بشیرا ونذیرا کا ٹائٹل لینے والا 6 سال کا بچہ. مجھے دیکھو، ماں کی قبر کو سینے سے لگایا ہوا تھا اور اس کے اوپر لیٹے ہوئے تھے. جب حضرت ام ایمن پہنچی ہیں تو اللہ کے نبی کیا کہہ رہے تھے؟ اے میری ماں، تمہیں تو پتا ہے نا تیرے سوا میرا کوئی نہیں تھا، تو مجھے چھوڑ کے کہاں چلی گئی؟ تیرے بغیر کہاں جاؤں گا؟ میرا کون ہے اب تیرے سوا؟ ام ایمن نے اٹھایا کہ مجھے چھوڑ دو، میں کہیں نہیں جاؤں گا، میں اپنی ماں کے سوا کہیں نہیں جاؤں گا. کھینچ کے اٹھایا، نیچے لائیں، اونٹنی پہ بٹھایا. 3 راتیں مسلسل روتے روتے یہ سفر ہوا. ہائے ہائے، کوئی آنسوں کو آگے کوئی خالہ نہیں بیٹھی، باپ بھی نہیں بیٹھا ہوا، بھائی بھی کوئی نہیں، بہن بھی کوئی نہیں ہے، کوئی نہیں جس کے گود میں سر رکھ کے اب یہ بچہ سوئے گا. تنہائیوں کے ساتھ اب بسیرا ہے. تو میرے نبی کا کھانا پینا چھوٹ گیا، کچھ نہیں کھاتے تھے سارا دن، زمزم کے پانی کے چند گھونٹ پیتے تھے اور تنہا بیٹھے رہتے تھے. تو اس پر آپ نے یہ کہا کاش میری ماں ہوتی تو میں ایسی خدمت کرتا کہ اس کے پیچھے نماز بھی توڑ دیتا. ماں باپ کا ایک مقام ہے جو دین بتاتا ہے. بھائی پر تو نہیں ہوتے نا، لیکن اللہ کہہ رہا پر بچھا دو، اپنے ماں باپ کے لیے پر بچھا دو. پر بچھانے کا کیا مطلب؟ میں بتایا کرتا ہوں کہ اس